अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। तो आज मैंने सोचा कि थोड़ा सेकंड व्लॉग पे थोड़ा काम किया जाए और थोड़ा व्लॉग बनाया जाए। जैसे देख सकते हैं आप, मगरिब का टाइम है, शाम का ढलता हुआ सूरज और आसमान पे छाई हुई बादल थोड़े बहुत हैं, लेकिन ये है कि अभी मौसम थोड़ा बहुत चेंज हो रहा है, सर्दी हो रही है। उसके बाद फिर दिसंबर का मंथ चल रहा है इस टाइम, तो ज़ाहिर बात है कि सर्दियाँ भी अपना इख्तिताम लेंगी अभी। और उसके बाद फिर जनवरी का मंथ स्टार्ट होने वाला है, नया साल शुरू होने वाला है। दिन गुजरते पता भी नहीं लगता कि कब कितना टाइम गुजर गया। मुझे याद है कि मुझे ऐसे लगता है कि मतलब कल ही मतलब जो है ना, मतलब 2025 हुआ था और आज मतलब देखें अभी दिसंबर चल रहा है और दिसंबर की 17 दिसंबर है आज। तो मतलब ये है कि 13 दिन पड़े हुए हैं और उसके बाद इख्तिताम होगा इसका 2025 का और स्टार्टिंग होगी 2026 की। तो अभी दिन गुजरते पता नहीं चलता कहाँ से कहाँ। मुझे तो याद है 2015-16 याद है, मैं कहता हूँ कल कोई गुजरा है। और पता नहीं चलता, दिन गुजर जाते हैं, ऐसे महीने गुजर जाते हैं, सालों गुजर जाते हैं। बस इंसान ऐसे ही मतलब जो है उस इंसान की ज़िंदगी कट जाती है और बस रह जाती हैं तो वो इंसान की अच्छी बातें। और अच्छी बातों के साथ इंसान का किसके साथ कैसे नेचर है, कौन किसके साथ मतलब कैसे बिहेव मतलब रखता है, ये चीज़ें रह जाती हैं। बाकी तो कुछ नहीं रहता। जो इंसान सच्चा होता है, दिल का साफ़ होता है, सही होता है और हर किसी के साथ खुशमिज़ाज तबीयत रखता है, तो वो जो है ना मतलब हर किसी को पसंद भी आता है। और उसके अलावा आपको बताऊँ कि मैं वो बंदा जो है ना मतलब उसका मरने के बाद भी, डेथ के बाद भी उसका नाम रहता है, हर कोई उसको अच्छे लफ्ज़ों में याद करता है। और मतलब यही चीज़ें होती हैं इंसान की। तो सेकंड व्लॉग है मेरा, मुझे बोलना तो नहीं आ रहा क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है। और बस मैं ऐसे ही बस सिर्फ बोल रहा हूँ, मुझे कुछ पता नहीं फ़िलहाल व्लॉगिंग का, कैसे व्लॉग बनाते हैं, क्या चीज़ मतलब किस पे बनाते हैं, क्या चीज़ होती है क्या नहीं होती। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी अ, कुछ बातें अच्छी लगी रही होंगी। अगर बुरी भी लग रही हैं कुछ बातें तो उसके लिए मैं आपसे माज़रत ख़्वाह हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से कुछ लफ्ज़ ऐसे हों जिससे आप लोग हर्ट हों। तो इंशाल्लाह आगे बेहतर करेंगे और इससे अच्छे भी जो है ना मतलब व्लॉग बनाएँगे। और मेरी कोशिश ये है कि मैं आप लोगों को बहुत सारी अच्छी चीज़ें दिखाऊँ, ऐसी चीज़ों पे जगह पे जाऊँ, वहाँ पे मतलब जो है ना विज़िट करूँ, खुद भी देखूँ, आपको भी एक ऐसी चीज़ दिखाऊँ और आपकी नॉलेज में इज़ाफ़ा करूँ। और मतलब ऐसी कुछ मतलब जो है ना बातें आप लोगों के सामने लाऊँ, जो ना आपको अभी तक पता हो और मतलब ना मुझे पता हो। तो यही है कि मैं कोशिश करूँगा कि ब्यूटीफुल प्लेसेस पे जाकर विज़िट करूँ और ब्यूटीफुल जगहें आपको दिखाऊँ। और मतलब यही है, पता नहीं आगे क्या बोलते हैं, तो आगे मुझे आइडिया नहीं है, नो आइडिया व्लॉगिंग में क्या बोलते हैं क्या नहीं बोलते हैं। और बाकी इंशाल्लाह आगे इंशाल्लाह अगर आप लोगों की सपोर्ट रही और आप लोगों ने मुझे सपोर्ट किया, उम्मीद करता हूँ आप सब मुझे सपोर्ट करेंगे जो देख रहे हैं व्यूअर्स। तो इंशाल्लाह मैं आगे भी जो है ना मतलब ले आऊँगा और बहुत सारी वीडियोज़ लाऊँगा। लेकिन फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल अभी तो अ, शाम का इख्तिताम है, मगरिब की अज़ानें होने वाली हैं। तो इंशाल्लाह फिर आप लोगों के साथ मुलाकात होगी थर्ड व्लॉग में, या फिर रात के टाइम भी जो है ना एक आधा थोड़ा बहुत क्लिप बना लेंगे। और इंशाल्लाह बाकी मुझे आप लोग भी बताएँ व्लॉगिंग में क्या होता है, क्या नहीं होता है, क्योंकि सारी बातें तो मुझे पता नहीं है। कुछ मुझे बातें पता होंगी, कुछ आप लोगों को पता होंगी। और जो मैं गलतियाँ कर रहा हूँ या कोई मेरी ऐसी गलती है जो मैं अभी सही नहीं कर पा रहा हूँ, तो वो मुझे आप लोग बताएँगे। तो इंशाल्लाह मैं आप भाइयों की सपोर्ट से इंशाल्लाह मैं आगे वो चीज़ बेहतर करूँगा और वो चीज़ करूँगा, बनाऊँगा। बाकी ये किस पे व्लॉग बनाना चाहिए मुझे, ये मैं आप लोगों को भी डिसाइड करता हूँ कि मुझे किस चीज़ों पे व्लॉग बनाना चाहिए, किन चीज़ों पे नहीं बनाना चाहिए, क्या चीज़ अच्छी है, क्या चीज़ व्यूअर्स देखना चाह रहे हैं। तो इंशाल्लाह तो मैंने भी आपको बताया कि मगरिब की अज़ान अभी हो चुकी है, तो अभी जो है ना मतलब इख्तिताम मगरिब हो चुका है। और मैं भी आया हूँ अपने दोस्त मंसूर के पास, तो ये बोलता बहुत कम है। तो क्या नाम है, अभी
کوئی پروگرام میں جانے کا دیکھیں، کہیں پہ جانا ہے پروگرام میں، کہیں پہ گیا کوئی اچھی جگہ پہ وزٹ کیا تو میں آپ لوگوں کے ساتھ وہ شیئر کروں گا کہ کہاں جاتے ہیں کہاں نہیں. اگر کوئی آپ کو دکھانے والی جگہ نہیں ہوگی تو آپ کو نہیں دکھائیں گے. تو ملتے ہیں پھر انشاءاللہ. ہیلو ویور، السلام علیکم. کیا آپ بھی ذہنی دباؤ کے شکار ہیں؟ کیا آپ بھی سارا دن کام کر کے تھک جاتے ہیں، سوچنے میں مجبور ہو جاتے ہیں کہ کیا کریں کیا نہیں کریں، دماغ آپ کا کام نہیں کرتا، یا پھر آپ سوچتے ہیں کہ یار ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، ایسا کرنا چاہیے تھا، آپ کو ذہنی سکون نہیں ملتا؟ تو اس حوالے سے میں آج کچھ مختصر باتیں بتانے جا رہا ہوں آپ لوگوں کو. تو دیکھیں، انسان سارا دن مطلب بھاگ دوڑ، صبح کے ٹائم اٹھ کے کام پہ جانا، ٹھیک ہے، کام میں سارا دن مختلف جگہوں پہ جو ہے نا مطلب آپ کو جانا پڑتا ہے. یا اب کسی کا کام ایسا ہوتا ہے کہ وہ سارا دن آفس میں بیٹھا ہوتا ہے، کسی کا کام ایسا ہوتا ہے کہ وہ آفس میں نہیں بیٹھا ہوتا، وہ سارا دن ورکنگ کرتا ہے، مطلب مارکیٹنگ کرتا ہے، وہ سارا دن تھک جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو ظاہری بات ہے انسان ہے، ظاہر بات ہے تھکاوٹ ہوتی ہے، تھکن ہوتی ہے. تو شام کے ٹائم جب گھر آتا ہے، گھر آنے کے بعد پھر گھر پہ وہی غصے والی بات ہے، کیونکہ وہ دیکھیں نا سارا دن تھکاوٹ ہوتی ہے اس کو، وہ کام کرتا ہے، کام کرنے کے بعد جب گھر آتا ہے تو ظاہری بات ہے اس کو وہ ڈپریشنس ہوتی ہیں، وہ ٹینشنس ہوتی ہیں، پھر اس حساب سے پھر وہ کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں گھر پہ غصہ نکال دیتا ہے. تو ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو ذہنی شکار ہوتے ہیں. تو اس سے کیسے مطلب نکلا جائے؟ تو آپ دیکھیں، جب آپ سب سے پہلے تو فرسٹ آف آل آپ نماز پڑھیں، 5 وقت آپ نماز پڑھیں. نماز پڑھنے کے علاوہ آپ قرآن پاک کی تلاوت کریں، ٹھیک ہے، اور ورک آؤٹ لازمی کریں. ٹھیک ہے، آپ اگر جم نہیں جا سکتے گھر پہ ورک آؤٹ کریں. ٹھیک ہے، ورک آؤٹ جو ہوتا ہے وہ مین ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ ورک آؤٹ کر رہے ہیں اور آپ کو پھر کوئی بھی پریشانی کا مطلب سامنا نہیں کرنا پڑے گا. ورک آؤٹ میں یہ ہوگا کہ آپ ریلیکس رہیں گے، آپ کا جسم میں آپ خود کو ہلکا محسوس کریں گے. اس کے بعد آپ کوشش کریں کہ دن میں 3-4 مرتبہ ورک آؤٹ کر کے لمبی لمبی سانسیں لیں. ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ آپ باہر کی ہوا کھائیں. مطلب شام کے ٹائم یہ ہے کہ آپ نے عصر کی نماز پڑھی، عصر کے بعد آپ تھوڑی دیر باہر نکل جائیں، کہیں اچھے ماحول میں جا کر بیٹھیں جہاں پہ کھلی ہوا ہو، وہاں پر بیٹھ جائیں، تھوڑا مائنڈ کو ریلیکس کریں. 5-10 منٹ نا ساری چیزیں بھلا دیں. اگر آپ کے پاس موبائل ہے، آپ کو ٹینشن ہوتی ہے، کالیں آتی ہے، کچھ بھی ہوتا ہے، 5 منٹ کے لیے صرف اپنے موبائل کو ایئرپورٹ موڈ پہ لگا کر نا ریلیکس ہو کے بیٹھ جائیں. آپ کو ساری تھکن، ساری پریشانیاں دور ہو جائیں گی. اور سب سے مین جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ قرآن پاک کی تلاوت کریں. ٹھیک ہے، اور انشاءاللہ پھر آپ کے سامنے بہتری آئے گی. اور باقی یہ ہے کہ کوشش کریں کہ باہر کھلی ہوا میں گھومیں، کچھ دوستوں کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں، اچھے دوستوں کے ساتھ بیٹھیں، اچھے ماحول میں بیٹھیں. اس سے یہ ہوگا کہ آپ کا جو مائنڈ ہوگا وہ فریش ہو جائے گا. آپ مطلب جیسے نا وہ موبائل ہوتا ہے ریسٹور، تو وہ آپ کا مطلب پورا جسم ریسٹور ہو جائے گا. اور سب سے زیادہ یہ ہے کہ آپ ورک آؤٹ کریں، اور جم اگر نہیں جا سکتے تو پھر آپ گھر پہ ورک آؤٹ کریں، خود کو ٹائم دیں، خود کو سنواریں. ٹھیک ہے، اور خود کو جتنا آپ ٹائم دیں گے، خود کو آپ جتنا سمجھیں گے اتنا آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا. ٹینشنیں آتی رہتی ہیں، کام ہے ظاہر بات ہے، کام بھی کرنے ہیں، گھر کے کام بھی کرنے ہیں، باہر کے کام بھی کرنے ہیں، نوکریاں بھی کرنی ہیں. لیکن کوشش یہ کریں کہ آپ شام کے ٹائم کھلی ہوا میں نکل جائیں، کہیں پہ گھومیں، دوستوں کے ساتھ بیٹھیں، ہنسی مذاق تھوڑی بہت کریں، ایکٹیو رہیں. ٹھیک ہے، ایکٹیو آپ رہیں گے ایکسرسائز سے. ٹھیک ہے، تو یہی تھا. باقی یہ ہے کہ آپ کوشش کریں کہ ٹینشن ڈال دیں. کوئی بھی کام ہے جو ہو گیا سو ہو گیا، کوئی بھی کام ہے ہو گیا تو ہو گیا، ہونے کو کوئی ٹال نہیں سکتا. ٹینشن نہ لیں، آپ اس کو مطلب اسٹریٹ سر پہ نہ بٹھا دیں کہ یار ہاں اب یہ ہو گیا، اب کیسے ہوگا، یہ ٹینشن وہ ٹینشن نہیں لیں. ٹینشن لینے سے آپ کے اس پہ اثر پڑے گا، طبیعت پہ اثر پڑے گا آپ کی پہ. ٹھیک ہے، تو کوشش یہی کریں کہ ٹینشن نہ لیں. جو ہونا تھا وہ ہو گیا، ابھی جو آگے ہوگا اس کے لیے بہتری سوچیں. ٹھیک ہے، تو باقی انشاءاللہ ملتے ہیں پھر.